बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते चलें जी अब खानेवाल की, जहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इस्माइल खाड़क की ज़ेर सदारत क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया गया। GP ऑफिस में क्राइम मीटिंग का इनेकाद। मीटिंग में SP इन्वेस्टिगेशन, STPOs, DSP, SHOs समेत दीगर पुलिस अफसरान की शिरकत। DPO ने थाना वाइज क्राइम का फर्दन तफसीलन जायजा लिया। SHOs को कारकर्दगी बेहतर बनाने के बारे में सख्ती से अहकामात भी जारी किए। बुलेटिन में अफसोसनाक खबर शामिल करते चलें जी पनवाकिल से, जहाँ पर सांप के डसने के बायस बच्ची जाँ भाग हो गई। लाश लेकर जाने के लिए एम्बुलेंस ना मिलने पर वर्षा का एहतजाज। पनवाकिल के गांव शाहो अंधड़ में 5 साला बच्ची नेहा बिनते अजीब अंधड़ को सांप ने अपने घर डस लिया, जिसे तशवीशनाक हालत में हॉस्पिटल लाया गया। हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने बच्ची के जाँ भाग होने की तस्दीक कर दी तो बच्ची को वर्षा ने एम्बुलेंस देने के लिए कहा ताकि वो बच्चे की लाश अपने घर लेके जाएं। एम्बुलेंस ना मिलने पर इन्होंने तहसील हॉस्पिटल के इंतजामिया के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। अब आपको बताएंगे जी जहानिया से, जहाँ पर पुल 114 के मुकाम पर दुरानी डकैती मुजम्मत पर तालिब इल्म को फायरिंग करके जख्मी कर दिया गया। जख्मी की शनाख्त अवैस वल्द मुश्ताक सकना करमपुर विहाड़ी के नाम से हुई। 24 साल अवैस डिस्पेंसर का पेपर देने मोटरसाइकिल पर मुल्तान कॉलेज जा रहा था। रेस्क्यू ने जख्मी को इब्तदाई तिबी इमदाद देने के बाद JHK हॉस्पिटल जहानिया शिफ्ट कर दिया। अब आपको बताएं तो पनवाकिल में सियासी समाजी तंजीमों की जानिब से शहीद होने वाले सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी के कत्ल के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। मीरपुर मथेलो के सहाफ़ी शहीद होने वाले नसरुल्लाह गडानी के कत्ल के खिलाफ रैली बेनज़ीर पार्क से हाई स्कूल चौक तक रैली ने गश्त किया और कातलों और कत्ल में मुलविस वडेरों की गिरफ्तारी के लिए नारेबाजी की। शहीद नसरुल्लाह गडानी और जान मोहम्मद मेहर के कत्ल का जिम्मेदार जागीरदाराना निज़ाम है। रहनुमाओं ने खिताब किया, कहा कि शहीद नसरुल्लाह के कातलों और इनके सहूलतकारों की गिरफ्तारी तक एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। स्पोर्ट्स के हवाले से रुक करते चलें बुलेटिन में अब जी कोट गुलाम मोहम्मद के करीबी गांव का, जहां पर चीवे पाकिस्तान नाइट एयरबॉल क्रिकेट टूर्नामेंट का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो गया है। टूर्नामेंट डिस्ट्रिक्ट वाइज शुरू हो गया। इस टूर्नामेंट के सरपरस्त आला साबिक सिलाई कौंसिल मेंबर चौधरी हाजी नवाज सांसी हैं। गांव दे 294 में ये टूर्नामेंट शुरू हो गया है। फाइनल जीतने वाली टीम और विनर को 1 लाख रुपए तक का इनाम दिया जाएगा, जबकि रनर अप टीम्स में 30 हज़ार रुपये और ट्रॉफी तकसीम की जाएंगी। टूर्नामेंट की इफ्तिताही तकसीब रंगारंग और आतिशबाजी से की गई। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चौधरी नवाज सांसी का कहना था कि नौजवानों के लिए स्पोर्ट्स के मैदान आबाद करके इनको मनशियात की लानत से दूर रखा जा सकेगा। टूर्नामेंट चीफ ऑर्गेनाइजर कप्तान ताजदार रंधावा का कहना था कि हम शुक्रगुजार हैं चौधरी हाजी नवाज सांसी के, जिन्होंने ऐसी बेहतरीन टूर्नामेंट का इनेकाद किया। मीरपुर मथेलो में दरगाह मियानी शरीफ के करीब किसान के घर में अचानक आग लग गई। फ़कीर अब्दुल गफूर मेहर के किसान के घर में अचानक आग लग गई। दरगाह मियानी शरीफ के गदी नशीन फ़कीर अब्दुल गफूर मेहर के किसान मेहरुद्दीन मेहर, मंठार मेहर और मुख्तार मेहर के घरों में अचानक आग लगने से 3 मकानात जल के खाकस्तर हो गए। घरों में मौजूद बड़ी मिकदार में गंदम समेत घर में मौजूद कीमती सामान भी जल के राख हो गया। मुतासरीन का कहना था कि हमारे घरों में अचानक आग लग गई, जिसके नतीजे में 3 घर जल गए, जबकि घर में मौजूद गंदम और बेटियों की शादी के लिए रखे गए जहेज समेत तमाम सामान जल के खाकस्तर हो गया है। डीसी घोटकी समेत तमाम लोगों से अपील करते हैं कि हमारी मदद करें और हमारे नुकसान का आजाला करें। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। बात करते चलें बुलेटिन में अब जी डडियाल की, जहाँ पर रोड का इफ्तिताह कर दिया गया। हल्का एलिमान डडियाल MG कमरशाल डडियाल की महिंदड़ कॉलोनी, चौधरी मोहम्मद हुसैन, चौधरी रियासत, चौधरी रफाकत के मोहल्ले का दरीना मुतालबा लिंक रोड, जो कि कायद अफसर शाहद के काबिल फ़ख्र भतीजे चौधरी साजिद यूनस की जानिब से मुकम्मल करा लिया गया। इस मौका पर रोड का इफ्तिताह चौधरी साजिद यूनस, चौधरी लुकमान अंजुम एडवोकेट, चेयरमैन पीपल्स लॉयर्स फोरम बार आज़ाद कश्मीर, सदर पीपल्स पार्टी यूनियन काउंसिल ओना हाजी मतीन, चौधरी नवीद अकरम और दीगर इस मौका पर मौजूद थे। इन तमाम शख्सियात का पंडाल पहुँचने पर इलाका अवाम महिंदड़ कॉलोनी ने शानदार इस्तकबाल किया। टीम अफसर शाहिद का शुक्रिया भी अदा किया। कहते हैं कि उन्होंने हमारा दरीना मसला हल कर दिया है। प्रेस क्लब खुशाब के अहदेदारान और मेंबरान की सालगिरह की तकरीबात का सिलसिला जारी, जो कि जोश जज्बे से मनाई जा रही हैं। इस सिलसिला का आगाज़ प्रेस क्लब खुशाब के बानी गुलाम मोहम्मद खिची की सालगिरह की तकरीबात से किया गया, जबकि 1 जून को प्रेस क्लब के बानी मेंबर और लीगल एडवाइजर शफकत हयात खान बलोच एडवोकेट की सालगिरह भी जोश जज्बे से मनाई गई। तकरीब के मेहमान खास MP हल्का PP 83 सरदार अली हुसैन खान बलोच और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन खुशाब मलिक रिजवान जमाली एडवोकेट थे। तकरीब में बुजुर्ग कानूनदान, साबिक मेंबर पंजाब बार कौंसिल और साबिक सदर मलिक हबीब नवाज रवाना, साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार खुशाब मलिक रियाज राजड़ और खुशाब के अहदेदार, मेंबरान और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब की सदारत प्रेस क्लब खुशाब के सीनियर मेंबर लियाकत अली भट्टी ने की, जबकि स्टेट सेक्रेटरी गुलाम मुर्तजा थे। तकरीब की कामयाब इनेकाद पर प्रेस क्लब खुशाब के बानी गुलाम मोहम्मद खिची को मुबारकबाद भी दी गई। दीपालपुर हुजरा शामुखी में 10 साला बच्चा साइकिल चलाते हुए गहरे कुएं में जाके गिर गया। तफसीलात बता रहे हैं अवैस अली जट। अपडेट कीजिएगा इस हवाले से।
جی بالکل، دیپالپور حجرہ شام کے 10 سالہ بچہ سائیکل چلاتے ہوئے 45 فٹ سے زیادہ گہرے کنویں میں جا گرا۔ لواحقین کے مطابق بچہ گزشتہ رات 9 بجے کے قریب سائیکل پر کھیلتے ہوئے کنویں میں گر گیا۔ کنویں میں گرنے سے بچے کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور بے ہوش ہو گیا۔ صبح ہوش میں آنے پر بچے کے رونے اور چلانے کے بعد لواحقین کو معلوم ہوا اور ریسکیو کو کال کی گئی۔ اطلاع ملنے پر ایمبولینس فوری جائے حادثے پر پہنچ گئی۔ ریسکیو میڈیکل ٹیم نے زخمی بچے کو کنویں میں ابتدائی طبی امداد فراہم کی۔ بچے کو کنویں سے بحفاظت باہر نکال لیا۔ کنویں سے بحفاظت باہر نکالنے کے بعد بچے کو RHC ہسپتال منتقل کر دیا۔ زخمی بچے کی شناخت محسن ولد اکبر 10 سالہ کے نام سے ہوئی۔ جی خبر شامل کرتے چلیں گے جہلم کی تحصیل دینا سے، جہاں پر دینا کے نواحی مدرسہ میں ملک بھر سے آئے ہوئے علماء کے ساتھ مشاورتی اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ دینا کے نواح میں واقع مدرسہ الجامعۃ الحسینیہ نکودر کے معلم مفتی عبدالوحید کے مبینہ اغوا کے خلاف مدرسہ الجامعۃ الحسینیہ میں ملک بھر سے آئے ہوئے علماء سے مشاورتی اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں مفتی عبدالواحد کے مبینہ اغوا کی پرزور مذمت کی گئی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں وزیر اعلیٰ پنجاب سے مبینہ مغوی کی جلد بازیابی و رہائی کی درخواست بھی کی گئی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جمعیت علماء اسلام وفاق المدارس عربیہ اہل سنت الجماعت دینا کے امیر قاری خلق داد عثمان نے کہا کہ ہم پرامن اور محب وطن شہری ہیں، پاکستان کے آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے 6 سے 7 نامعلوم نقابپوش افراد کی جانب سے مدرسے کے سینئر معلم کے مبینہ اغوا سے سول سوسائٹی مذہبی حلقوں میں گہری تشویش اور افسوس پایا جا رہا ہے۔ مبینہ مفتی کے اہل خانہ اور بچے غم سے نڈھال ہیں۔ مدرسہ الجامعۃ الحسینیہ کے محترم قاری خالق داد عثمان نے کہا کہ ہم وزیر اعلیٰ اور IG پنجاب سے پولیس سے گزارش کرتے ہیں کہ مدرسہ کے معلم مفتی عبدالواحد کی مبینہ گمشدگی کا فوری طور پر نوٹس لیا جائے اور مغوی کی رہائی اور بازیابی کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ تاہم پولیس چوکی سٹی دینا نے مولانا اسرار احمد کی مدیریت میں واقعہ کا مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ خسرہ کی صورتحال جاننے کے لیے بات کرتے چلیں گے بلیٹن میں وہاڑی کی، جہاں پر وہاڑی کے DHQ ہاسپٹل میں اب تک 49 مریض خسرہ کے رپورٹ ہوئے ہیں۔ 28 مریض بچے صحتیاب ہو کر گھروں کو روانہ ہو چکے۔ 21 مریض بچے چلڈرن کمپلیکس میں زیر علاج ہیں جو کہ خطرے سے باہر ہیں۔ وہاڑی میں خسرہ کی وبا پھیل چکی لیکن صورتحال قابو میں ہے۔ انچارج چلڈرن کمپلیکس DHQ ہاسپٹل وہاڑی ڈاکٹر حفیظ احمد نے بتایا کہ جب سے خسرہ کی وبا پھیلی ہے وہاڑی میں اب تک 49 مریض رپورٹ ہوئے جن کو چلڈرن کمپلیکس میں داخل کر کے علاج معالجہ شروع کیا گیا، جن میں سے 28 بچے صحتیاب ہو کر گھروں کو روانہ کر دیے گئے، جبکہ 21 مریض اب بھی زیر علاج ہیں لیکن وہ خطرے سے باہر ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ محکمہ صحت کی ٹیمز اور ضلعی انتظامیہ پوری طرح چوکس ہیں۔ خسرہ ایک بچے سے دوسرے بچے میں منتقل ہونے والی وبا ہے، اس لیے خسرہ کے مریض بچوں سے دوسرے بچوں کو دور رکھا جائے۔ والدین اپنے 9 ماہ کے بچوں کو خسرہ کی پہلی ڈوز اور 15 ماہ کی عمر میں بوسٹر ڈوز ضرور لگوائیں۔ جیسے ہی خسرہ کے آثار نظر آئیں فوری طور پر علاج معالجے کے لیے ماہر ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ کسی قسم کی بھی سستی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جی میں ڈاکٹر حفیظ احمد بول رہا ہوں، چیف کنسلٹنٹ چائلڈ اسپیشلسٹ DHQ ہاسپٹل وہاڑی۔ ہمارے پاس DHQ ہاسپٹل وہاڑی میں ابھی تک 49 پیشنٹ آئے ہیں، جن میں سے جو ہے 28 پیشنٹ ہم نے ڈسچارج کر دیے ہیں، وہ بالکل ٹھیک ہو کے چلے گئے ہیں۔ 21 پیشنٹ کا علاج جاری ہے، ان کی بھی حالت خطرے سے باہر ہے۔ کچھ ان میں پیچیدگیاں ہیں، مثلاً بخار اور دانوں کے ساتھ، ان کے علاوہ جو ہے کچھ کو نمونیا ڈیولپ ہوا ہے، گیسٹرو انٹرائٹس، اور کچھ کو جھٹکے یا گردن توڑ بخار کا بھی مسئلے مسائل ہوئے اور ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ میری والدین سے گزارش ہے کہ جن کے بچے کی عمر 9 ماہ ہو چکی ہے وہ فوراً حفاظتی ٹیکہ خسرے کا لگوائیں۔ پہلی ڈوز جو ہے 9 منتھ پہ لگتی ہے، اگلا جو بوسٹر ڈوز ہے، سیکنڈ ڈوز جو ہے وہ 1.5 سال کی عمر پہ لگتی ہے، اور یہ حفاظتی ٹیکے جو ہے محکمہ صحت کے جو EPI سینٹرز ہیں وہاں پہ فری میں موجود ہیں، تو والدین فوری وہاں پہ لگائیں تاکہ اس بیماری سے بچا جا سکے۔ ٹورنامنٹ کی بات کریں اور بات کرتے چلیں بلیٹن میں مسرور کی، جہاں پر نیچے ٹرسٹ کی جانب سے میچ کا انعقاد کیا گیا۔ سکھنا نواز ٹرسٹ سرپرست اعلیٰ کاشف نواز USA کی اسپانسرشپ میں پسرور یونین کونسل موسیٰ پور موضع بخت پور میں سافٹ بال کرکٹ ٹورنامنٹ سنسنی خیز مقابلے کے بعد ڈاکٹر 11 بخت پور کی ٹیم نے جیت دیا۔ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ ڈاکٹر 11 بخت اور مسلم کالونی کی ٹیمز کے مابین کھیلا گیا۔ سنسنی خیز مقابلے کے بعد ڈاکٹر 11 بخت پور کی ٹیم نے میچ اپنے نام کیا۔ بڑی تعداد میں علاقہ معززین فائنل میچ دیکھنے کے لیے تشریف لائے۔ شائقین کرکٹ نے کھلاڑیوں کے جوش و جذبے کو بھرپور داد دی۔ رانا ندیم افضل جنرل سیکرٹری پسرور بار ایسوسی ایشن، رانا شاہد
शाहिद साबिक सेक्रेटरी बार पस्तूर, हामिद बाजवा मारूफ समाजी और सियासी शख्सियत अंसर आफ्ताब वडाइट, मारूफ सियासी समाजी शख्सियत नईम नवाज, मारूफ सियासी समाजी शख्सियत मियाँ साकिब प्रिंसिपल ने बतौर मेहमान खास शिरकत की। काशिफ नवाज ने इंतजामिया कमेटी में, जिनमें आफ्ताब बाजवा, जिया खान, शुएब अली बाजवा, जिया गुलफाम खोखर, शम्स गुम्बन और रफाकत पहलवान को कामयाब इवेंट करवाने पर मुबारकबाद पेश की और इनका शुक्रिया भी अदा किया। जंग फैसलाबाद रोड पर डकैती की वारदात का वाकया पेश आया। अड्डा गोसरा मोड़ मंगानी रोड पर आरती आशिक बिलाल के शॉप पर डकैती की वारदात, लाखों रुपए लूट कर डाकू फरार। आशिक बिलाल को खंजर चाकू से शदीद जख्मी किया गया। जख्मी आशिक बिलाल को सिविल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिर लोग इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN 24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुँचाते हैं हर खबर अमन के साथ।